भाई वजीर मेहमान नहीं, वजीर मेहमानदारी उसके बाद और वजीर आला की तरफ से। अब हमें जाना है क्योंकि वैसे भी मैं फोन दे दूं उन्हें, करना है तो कहेंगे आपके वजह से कैमरे पे नहीं वैसे। थैंक यू सो वेरी मच। ये वैसे अगर टीचर फलस्तीनी को भिजवा दे तो बड़ी मेहरबानी सर। ये न्यूज रूम से बात करें, न्यूज रूम से अपने। ओके ये पकड़ा चलो भाई चलो सही है। हेलो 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 अस्सलाम वालेकुम तलत। बहुत बहुत मुबारक हो। सबसे पहले तो वतन वापसी पर तलत इतना वक़ीदुल मिसाल आपका इस्तकबाल किया गया है वालिहाना तरीके से, आप कैसा महसूस कर रहे हैं आज? देखिए जी, मैं तो अभी मुझे समझ नहीं आ रही कि मुझे यहाँ पे कहना क्या चाहिए, क्योंकि अपनी बिरादरी के अंदर जो है ना, हम किसी और अब वो मुझसे सवाल पूछ रहे हैं, बट इट इज ओवरवेलमिंग एंड माई सेल्फ एंड रजा एंड वी कांट थैंक एवरीबॉडी इनफ। और मुझे समझ नहीं आ रही कि किस किस का मैं शुक्रिया अदा करूं। लेकिन तलत हमने वो सवालात सुने जो आपसे किए गए, लेकिन आपके साथ मसला क्या? आप जाना चाहते हैं, गजा पहुंच जाते हैं, इसराइल जाना चाहते हैं, इस्लामाबाद आ जाते हैं, आप लाहौर, ये बड़ा मसला क्या आपके साथ? मसला ये है कि मैं जो हमारे पायलट हैं उनकी सिम तो दुरुस्त होती है, लेकिन हालात मुवाफिक नहीं होते। मेडिटेरेनियन के ऊपर हालात इसराइल ने खराब किए थे और जहाज के बारे में बताया गया कि शायद बारिश की वजह से हुए हैं हालात खराब, लेकिन इस केस में वी होप टू रीच इस्लामाबाद होपफुली। अब यहाँ से कहीं प्रिजन सेल में ना मिले। अच्छा, एक आप इसराइल, आपने इतने जो अल्फाज कहे वो यकीनन बहुत ज्यादा काबिले एहतराम थे कि आप उस अंबिया की सरजमीन पे जाना चाहते थे। इसराइल में और पाकिस्तान में आप पहुंच गए, अनफॉर्चुनेटली पहुंच गए, लेकिन इसराइल में और पाकिस्तान में फर्क क्या नजर आया? देखिए, इसराइल और पाकिस्तान के अंदर बड़ा फर्क है। पाकिस्तान के अंदर एक फ्री मीडिया है, पाकिस्तान एक ओपन सोसाइटी है, हमें एक दूसरे के साथ एग्जिस्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर हर रंग के लोग जो है ना अपनी बात कर सकते हैं और ये वहां पे जाके एहसास होता है कितनी बड़ी बात है। हमारा अराइवल जो है, जिस तरीके से बैनुल अक़वामी मीडिया ने ब्लैकआउट किया है और तमाम लोगों पर जो चीज जो गुजरी है, जिस तरह तमाम बड़े चैनल्स ने उसको ब्लैकआउट किया है, उससे ही फर्क पता चल जाता है। पाकिस्तान और इसराइल में जमीन आसमान का फर्क है और पाकिस्तान इज अ फ्री कंट्री। इसराइल बेसिकली इज अ नेशनल इनसिक्योरिटी स्टेट, वो एक अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रियासत है। पाकिस्तान में तो बिल्कुल मवाजना करना ही नहीं चाहिए दो मुख्तलिफ। तो आप यानी आप ये कहेंगे एक पाकिस्तानी के लिए, एक आम पाकिस्तानी के लिए जो इस वक्त आपको बहुत गहरी निगाहों से, बहुत करीब से, अपने दिल के नजदीक समझता है और आपको फॉलो कर रहा है, आप ये समझते हैं कि बहैसियत एक पाकिस्तानी हमें अपने मुल्क की कदर करनी चाहिए? जी बिल्कुल कदर करनी चाहिए और मुल्क को बेहतर बनाना चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ ये मुराद नहीं है कि जहां पे तनकीद करनी चाहिए तनकीद नहीं करनी चाहिए। हमारा खासा है, हमें तनकीद करके हमने तामीर करनी है। तो मुल्क की मोहब्बत का बेहतरीन इजहार उस बड़े की तरह है कि जब कोई गलती कर रहा होता है छोटा तो लगाता है और हिदायत भी देता है। तो मीडिया का तो वही काम है, जहाँ पे थप्पड़ की गुंजाइश है वो रहेगा, जहाँ पे हमने बात मीडिया तो अपना काम करेगा। अभी आपने भी फलस्तीन के हवाले से बात की, हुसैन हक्कानी साहब ने एक बड़ी अहम बात की थी। उन्होंने ये कहा कि ये जो फ्रीडम फ्लोटीला था, इस वाक़े के बाद मसले फलस्तीन को एक नए तनाजुर में देखने की जरूरत है, एक नए तरीके से ये मसला उजागर हुआ है। आप इत्तेफाक करेंगे? हुसैन हक्कानी साहब से अमूमन मैं इत्तेफाक नहीं करता होता, लेकिन वो इस मामले पे मुझे कहना चाहिए जी, वो इससे भी मैं इत्तेफाक नहीं करता। लेकिन कम से कम इस हद तक मैं इत्तेफाक करूंगा कि यकीनन जो सयाको सबाक है फलस्तीन के मसले का, वो मुकम्मल तब्दील हो गया है। एक मेडिटेरेनियन के पार से तुर्की जो नॉन अरब मुल्क है वो उठा है और उसने फलस्तीन के मामले को जिस तरीके से उजागर किया है वो पिछले 50 साल में उस तरह उजागर नहीं है। तो कॉन्टेक्स्ट हैज चेंज। इस महदूद हद तक मैं हुसैन हक्कानी साहब से इत्तेफाक करता हूं। अच्छा, आपके कैमरे छीन लिए गए, आपका सारा इक्विपमेंट छीन लिया गया, पता नहीं कितना फुटेज होगा जो अब आपके पास नहीं होगा, इसराइलियों ने छीन लिया, लेकिन फिर भी आप कह रहे हैं कि इसराइल को एक्सपोज करेंगे, कैसे? बहुत सारा फुटेज है वो दूसरे जराये से हमने बाहर निकाला है और वहां पे दूसरे कैमरामैन हैं जिन्होंने फुटेज बाहर निकाला है। तमाम सिक्योरिटी जो उनकी थी स्क्रीनिंग, उसको डिफीट करके फुटेज बाहर निकाला है। अब वो दुनिया भर में फैला हुआ है। आई वुड नॉट बी सरप्राइज कि अगले 2 हफ्ते में
ہمارا فوٹیج بھی جہاں جہاں پہ ہم نے، کیونکہ ہم نے فوٹیج سر نے ڈسٹریبیوٹ کیا تھا اور وہاں پہ دنیا بھر سے جو بھی لوگ آئے ہوئے تھے ہم ویژول بناتے تھے اور رضا نیچے جاتے تھے اور رضا وہ جو ڈی ویز تھی وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے. تو یہ سارا فوٹیج جب اپنے اپنے ملکوں میں لوگ پہنچ جائیں گے تو وہ سارا اکٹھا ہوگا. چلنا تو ہے، اگر آج نہیں چلے گا تو کل. تو یعنی آنے والے دنوں میں ہم آپ کے پروگراموں میں کچھ بہت ایکسکلوسو چیزیں دیکھیں گے. بالکل بالکل انشاءاللہ تعالی. اچھا طلعت، جیسے کہ طلعت ایک آخری سوال کہ جیسے کہ ابھی لاہور میں لوگ آپ سے ملنا چاہ رہے تھے، یقیناً اسلام آباد میں بھی انتظار کر رہے ہیں، آپ سے صرف یہ جاننا چاہیں گے کہ اب آپ کا آگے کا جو اسکیجول ہے وہ کیا ہوگا؟ میرا آگے کا شیڈیول جو ہے نا وہ پائلٹ کے ہاتھ میں ہے، اور اگر آپ نے مجھے جہاز میں نہ جانے دیا تو اس میں چلا جانا ہے. آئی ریئلی ہیو ٹو گو. وہ آپ کے بغیر جا ہی نہیں سکتا. تھینک یو ویری مچ. اوکے. آپ نے ملاحظہ کی طلعت حسین کی گفتگو لاہور ایئرپورٹ پر، جہاں اتفاقی طور پر طلعت حسین کا طیارہ لینڈ کر گیا، لیکن وہاں پر جیسے ہی لوگوں کو خبر ملی بہت بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر پہنچے اور طلعت حسین کا استقبال کیا. طلعت حسین کے استقبال کے لیے صحافی موجود تھے، سول سوسائٹی کے لوگ موجود تھے، ارکان پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلی کے ارکان موجود تھے. طلعت حسین نے صحافیوں سے بھی گفتگو کی اور آج نیوز کے لیے بھی ایکسکلوسو گفتگو کی. طلعت حسین کا کہنا تھا کہ خبریں دینے والا خبریں کیمرے کے اس پار کھڑا ہو کچھ عجیب سا لگتا ہے، لیکن بہرحال طلعت حسین آج پاکستان کے لیے ایک بڑی خبر ہے. اور اب یہ فلائٹ جو اسلام آباد کے لیے روانہ ہو رہی ہے، طلعت کا یہی کہنا تھا اگر آپ لوگوں نے مجھے جانے نہیں دیا تو میں اسلام آباد بھی نہیں پہنچ سکوں گا. اور جس طرح سے کہ لاہور میں لوگ بہت بڑی تعداد میں موجود تھے اور ان سے ملنا چاہتے تھے، اور یقیناً اسلام آباد میں بھی ابھی بھی صحافی برادری، سول سوسائٹی کے اراکین اور دیگر افراد موجود ہیں طلعت حسین کے استقبال کے لیے. اور رضا آغا بھی ان کے ساتھ موجود تھے، انہوں نے میڈیا سے بھی بات چیت کی ہے اور آج نیوز سے ایکسکلوسو بھی گفتگو کی ہے. یہ آپ ایکسکلوسو فوٹیج دیکھ رہے ہیں طلعت حسین کے. آپ ناظرین دیکھ رہے ہیں آپ لاہور کی صورتحال دیکھی ہے. طلعت حسین موجود تھے وہاں پر، انہوں نے لوگوں سے ملاقات بھی کی، میڈیا سے بات چیت بھی کی ہے. اب آپ کو لیے چلیں گے اسلام آباد، جہاں پر موجود ہے شوکت پراچا اور طلعت حسین کے بھائی رفعت حسین بھی موجود ہیں. ہم شوکت پراچا کی جانب چلیں گے اور وہ ان سے بات چیت کریں گے. اوور ٹو شوکت پراچا. تھینک یو شائستہ. جس طرح آپ لاہور کا حال بتا رہی تھی، اسی طرح اسلام آباد میں بھی بڑی تعداد میں لوگ بھی آئے اور ساتھ ساتھ جرنلسٹ بھی آئے. نہ صرف اسلام آباد کے صحافی یہاں پر آئے بلکہ جو جوائننگ ہمارے بڑے بڑے شہر ہیں، پشاور سے، اٹک سے، جہلم سے، شیخ پورہ تک کے ہمارے دوست یہاں پر آئے. طلعت صاحب کی بات چیت ہو گئی، ناظرین نے سن لی. خاندان اس سارے دنوں میں کس طرح سے خاندان کے افراد سوچتے رہے، کیا خطرات تھے ان کے ذہن میں، اور خوشی کی تو خیر اب وہ خود ہی بتا سکتے ہیں. اس وقت میرے ساتھ طلعت حسین سید صاحب کے بڑے بھائی ڈاکٹر رفعت حسین ہیں، ان سے ان تمام سوالات کا جواب پوچھتے ہیں. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. سب سے پہلی بات تو آپ کو مبارک ہو. جی آپ کو بھی مبارک ہو، پوری قوم کو مبارک ہو، اور میری طرف سے طلعت حسین کی جو بخیریت وطن واپسی ہوئی ہے اس کے لیے میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں، اور پوری قوم کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے دعا کے لیے اپنے ہاتھ بلند کیے. تو وہ جیسے دعا کے لیے وہ ہمارے ساتھ شامل تھے اور آج جو تھا کہ ہماری خوشی میں بھی شامل ہے، تو یہ ہمارے لیے ایک بہت اطمینان بخش بات ہے. جی یہ فرمائیے، خوشی کے لمحات تو اللہ تعالی نے دیے، لیکن 3-4 دن جو خصوصاً جس دن یہ ایکشن ہوا، اسرائیلی جارحیت، اسرائیلی بربریت جو بھی کہا جائے، جو لفظ دیا جائے اس کو، کیا سوچتے رہے آپ چونکہ بڑے بھائی ہیں، ان کی فیملی، ان کے بچے، وہ تھوڑا سا بتائیں گے کہ کیا صورتحال تھی آپ کے دل میں، آپ کے دماغ میں، آپ کی سوچ میں، کس حد تک آپ ان پہ قابو پا سکے، کیا صورتحال رہی پوری فیملی کی فیلنگز کی؟ جی وہ ہمیں تھوڑا سا اندازہ تھا کہ جو مشکل سفر اور جو مشکل راہ طلعت نے اپنی لیے چنی تھی، وہ اس میں انہیں بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ آج کے پروگرام میں ہفتے کی رات کو ہم نے ان کا آخری لائیو فیڈ لیا تھا جس پہ 10 منٹ تک ان سے بات ہوئی تھی، اور اس کے بعد پھر اگلے
جو 7-8 گھنٹے تھے اس کے بعد جب انہوں نے سفر شروع کیا تو پھر وہ کھلے سمندروں میں ان کے اوپر جو اٹیک ہوا تو اس سے وہ پھر اس وقت سے لے کے ہم تو پھر جو بھی ہم ذریعہ استعمال کر سکتے تھے مانیٹر کرنے کا، اور اس کے بعد جب ہمیں یہ خبر ملی اور جب ہم نے یہ دیکھا کہ